So the first mistake we make before marriage is choosing a spouse. What men should look for in a spouse, they should look for a type of girl, यानी their type of girl, जिसको देखने में भी वो अच्छे लगे, जिससे वो बात करें, जिनका दीनी कैलिबर मैच कर रहा हो, जिनका फैमिली स्टेटस कुछ ना कुछ मैच कर रहा हो, जो कि शी इज़ योर टाइप ऑफ गर्ल. इफ़ यू वांट ब्यूटी यू शुड गो फॉर ब्यूटी एज वेल. बट यू कैन से कि तो हाँ भाई ये क्या कह रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीस कुछ कह रही है और आप कुछ कह रहे हैं. I'll explain. देखिए, ब्यूटी इज़ नॉट ओनली खल्क, ब्यूटी इज़ खुलक एज वेल. ब्यूटी इज़ खल्क एंड खुलक. कैरेक्टर, सच्चाई, एक्सीलेंस, वो भी ब्यूटी है, और खल्क, अपीयरेंस इज़ ब्यूटी एज वेल. इंटरनल एंड एक्सटर्नल ब्यूटी. तो क्या होगा अगर किसी औरत के पास इमेजिन दीन है, इमेजिन यू वांट टू मैरी समवन के, तो हाँ भाई मुझे ऐसी और शादी करनी जो कि आलिमा है, उसको कुरान का हिफ्ज़ है, उसको 7 क़िरात आती हैं, एंड यू नो 10 क़िरात भी, यानी 3 जो मुतशाबिह क़िरात है वो भी इसको आती हैं, एंड शी हैज़ मेमोराइज्ड सहाह सित्ता, ऑल सुनन ऑफ यू नो बुक्स ऑफ हदीस, सुनन तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, बुखारी एंड मुस्लिम. शी इज़ अ हाफिज़ा एंड शी इज़ अ कारी एंड शी इज़ एन आलिमा. आई वांट टू मैरी हर. But when you see her, she is not your type. You don't like her. Now what you do is, you reject the deen. But if she has all that what you need in regards to appearance, मतलब देखने में बेहतरीन है और सब कुछ है, और अगर दीन नहीं है तो क्या आप उसको शादी करेंगे? नहीं. एक जो मुसलमान है और एक जो अच्छा इंसान है वो तो चाहेगा कि मैं ऐसी इंसान से, ऐसी औरत से शादी करूं जो कि मेरी औलाद की परवरिश करे. और अगर किसी औरत में दीन नहीं है तो यू विल रिजेक्ट हर. इस केस में यू हैव रिजेक्टेड व्हाट? द ब्यूटी. विच इज़ बेटर? रिजेक्टिंग दीन इज़ बेटर और रिजेक्टिंग द ब्यूटी इज़ बेटर? रिजेक्टिंग ब्यूटी इज़ बेटर. सो प्रेफर द वन जो कि आपको आंखों में, आपकी नज़र में अच्छी लगे. यू नो, ब्यूटी लाइज इन द आई ऑफ द बिहोल्डर. ठीक है, आई एम नॉट सेइंग कि मैरी समवन हु इज़ यू नो मिस यूनिवर्स और मिस एशिया पैसिफिक और समथिंग. नहीं, जो आपको सूट करे, योर टाइप ऑफ गर्ल, इन लुक्स एज वेल, इन अखलाक एंड खुलुक एंड एज वेल, एंड इन इल्म एज वेल, जिसमें आप समझते हैं कि ये शी इज़ द परफेक्ट, एंड नोबडी इज़ परफेक्ट बाय द वे, ये मेरे सबसे करीब से करीब तर मिलती है, उससे शादी करें. और हर एक बंदे का ब्यूटी का एक कैलिबर डिफरेंट होता है. कुछ को कुछ अच्छी लगती है, कुछ को कुछ, एंड लाइकवाइज फॉर द वुमेन एज वेल, बिकॉज ब्यूटी फेड्स अवे. ये लंबे अरसे की नहीं रहती. जो असल चीज़ रहती है वो अखलाक, किरदार, कैरेक्टर है. इसीलिए अल्लाह के नबी ने कहा कि जो तकवे वाली है ना उसके पास जाओ, क्योंकि अल्टीमेटली शी विल विन योर हार्ट. 2-3 महीनों बाद, तो 6 महीनों बाद, जब आपके लिए ब्यूटी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी, शी विल विन योर हार्ट एनीवे. और फिर उसके बाद जो हम गलती करते हैं शादी से पहले, वो है शादी की तैयारी. इमेजिन मैं आपको एक बात कहूँ कि गाइज आई एम बिजी नाउ डेज, क्योंकि मैं अपने दोस्त की शादी की तैयारी में मदद कर रहा हूँ. व्हाट डज दैट मीन? दैट मीन शॉपिंग. हमारी जो शादी की तैयारी होती है वो सिर्फ शॉपिंग होती है. बस किसी तरह कामयाबी से जो कुछ मार्केट में है वो सब कुछ समेट लें, ये शादी की कामयाब तैयारी है. मार्केट का एक मैग्नेट होता है जो कि हम सबको अट्रैक्ट कर रहा होता है, अपनी तरफ खींच के लाता है, ना कि होम बिल्डिंग की ट्रेनिंग और ना कि फैमिली को चलाना किस तरह है, संभालना किस तरह है. वी डोंट केयर. वाई? बिकॉज वी आर नॉट कंसर्न. ना हमें स्कूल में पढ़ाया गया, ना हमें माँ बाप ने पढ़ाया, ना हमें किसी और चीज़ें बताया कि शादी के लिए कुछ प्रीरेक्विजिट्स होते हैं, कुछ सीखना सिखाना होता है. और आज मैं आपसे जो बातें करने वाला हूँ वो वाक़ईतन ऐसी होंगी कि आप अक्सर आप में से कहेंगे कि यार वाक़ईतन हमें जानते नहीं थे इसे, और हमारी शादी कितने अरसों से हुई हुई है. और ज़िम्मेदारी का एहसास हमें कब होता है? जब या तो जब हम कुछ गुजरते हुए कुछ सुन लेते हैं, किसी बुजुर्ग की बात सुन ली, इट्स कोइंसिडेंटल, कोई वीडियो आ गई लकीली हमारे फेसबुक वॉच लिस्ट पे और हमने वो देख ली, हमें तब जिम्मेदारी का एहसास होता है. वरना वी डोंट प्लान टू गेट रेडी फॉर मैरिज. सो लेट्स टॉक. एक अप्रोच जो मैरिटल इश्यूज़ का है वो है कि मैं आपको कुरान और सुन्नत से अहादीस बताऊं और कुरानी आयात बताऊं. ये एक डिफरेंट अप्रोच है. इंशाल्लाह इस पर आपको बहुत सारे लेक्चर्स भी मिल जाएंगे
اور بہت ساری باتیں انشاءاللہ ہم اس پہ فیوچر میں کبھی کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے. لیکن آئی وانٹ ٹو اپروچ دس ایشو ود اے ڈفرنٹ اینگل، ود اے ڈفرنٹ ڈائمینشن آل ٹوگیدر. ٹھیک ہے، لسن ٹو دس. مرد کی کچھ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. ان رسپانسبلٹیز کی مینلی 2 کیٹیگریز ہوتی ہیں. ایک کیٹیگری ہے انٹینجیبل نیڈز یا رسپانسبلٹیز، اور دوسری ہے ٹینجیبل رسپانسبلٹیز. سب کانٹیننٹ کے اور پوری دنیا کے اکثر مرد اپنی رسپانسبلٹیز کو صرف ٹینجیبل رسپانسبلٹیز کو سمجھ کے کہتے ہیں کہ ہم نے تو پیسہ، کھانا، شیلٹر، بیڈ دے دیا، ہماری رسپانسبلٹیز ختم. لیکن جان لیں کہ انٹینجیبل رسپانسبلٹیز آر مور امپورٹنٹ اینڈ نیڈیڈ دین ٹینجیبل رسپانسبلٹیز. انٹینجیبل کا مطلب ہے جن کو چھوا نہ جا سکے، یعنی رسپیکٹ، لو، پروٹیکشن، سیکیورٹی، سینس آف سیکیورٹی، یہ سب چیزیں. اور اس میں انٹینجیبل نیڈ کی پہلے بات کر لیتا ہوں کہ سب سے امپورٹنٹ جو نیڈ ہے، جو ضرورت ہے، وہ کیا ہے کہ ہسبینڈ عورت کی رسپیکٹ کرے اور اس کی سیلف رسپیکٹ کو مینٹین کرے. رسپیکٹ کرے اس کی اور اس کی سیلف رسپیکٹ کو مینٹین کرے. بائی رسپیکٹنگ ہر اینڈ پروٹیکٹنگ ہر ایک سیکیورٹی پرووائڈ کرے اسے، اور اس کی سینس آف سیکیورٹی کو بھی پروٹیکٹ کرے. یہ شوہر کی ون آف دا بگیسٹ رسپانسبلٹیز آن اے ہسبینڈ، کہ اس کی رسپیکٹ کرے، اس کی قدر کرے، اس کو ویلیو کرے، اس کی سیلف اسٹیم کو، سیلف کانفیڈنس کو بڑھائے، اس کی سیکیورٹی کا خیال رکھے. ہم نے اپنے آپ کو قوام اللہ نے ہمیں بنایا ہے. قوام کا مطلب ہم نے کیا سمجھ رکھا کہ میں ساری زندگی کے لیے اتھارٹی اور حکم چلاتا رہوں اور کہوں اسٹینڈ اپ، سٹ ڈاؤن، گو دیئر، گو رائٹ، گو لیفٹ، یہ لاؤ، وہ باؤ، سو جاؤ، اٹھو. ہم نے سمجھا قوام کا مطلب یہ ہے. ڈیفینیٹلی قوام کا مطلب یہ بھی تھا کہ لیڈر ہونا، لیکن قوام کا اصل جو مطلب ہے نا، وہ یہ ہے کہ کوئی چیز گر رہی ہے تو اس کو اٹھائے، اس کو تھامنے کی ذمہ داری ہو اس کے اوپر. یہ ہے قوام. گرتے ہوئے کو تھامنے کا نام جو ہے نا وہ قوام ہے. Unfortunately nowadays it's the opposite, and the opposite thing is جس شخص نے ایک عورت کو سیکیورٹی یا اس کو اس کی سیلف رسپیکٹ کو مینٹین رکھنا تھا بائی پروٹیکٹنگ ہر سینس آف سیلف رسپیکٹ اینڈ سینس آف سیکیورٹی، وہی انسان ہے جو بیڈ روم میں آ کے اس کی سیکیورٹی کو تار کر رہا ہے اور اس کی رسپیکٹ کو پار کر رہا ہے. دس از دا آئرنی آف دس امہ انفارچونیٹلی. جو جس کی رسپانسبلٹی تھی کہ اس کو بچائے، اس کا خیال رکھے، اس کو ایلیویٹ کرے، وہی انسان جو ہے وہ اس کی اپنی رسپانسبلٹی، چلو ایک تو ہے نا نبھانا، ایک ہوتا ہے اس کے ایگزیکٹ اپوزٹ کرنا، وہ کر رہے ہیں. اور ہم لوگ شادی کی تیاری بس شیروانی بن جائے، سوٹ بن جائے، یہ چیز بن جائے، وہ چیز بن جائے. مرد اس قابل نہیں ہوتے کہ عورت کو کس طرح ٹریٹ کریں. اور ہم لوگ واقعتاً جو مرد ہیں اس قابل نہیں ہوئے کہ عورتوں کو کس طرح ٹریٹ کریں. اور اس سے بڑا ڈائلیما یہ ہے کہ عورتیں بھی اس قابل نہیں ہوئیں کہ عورتوں کو کس طرح ٹریٹ کریں. واللہ دس از سو ٹرو. زیادہ بڑے زخم عورتوں کو میرج کے کیس میں عورتوں نے لگائے ہیں، کبھی ساس کی شکل میں، کبھی سالی کی شکل میں، کبھی کس کی شکل میں، کبھی کسی شکل میں. اور جو ٹینجیبل نیڈز ہیں ایک عورت کی جو کہ مرد نے پوری کرنی ہے، کھانا پینا، کپڑا، شیلٹر، واللہ میں آپ کو بتاؤں اگر انٹینجیبل نیڈز بالکل پوری ہو رہی ہیں اور ٹینجیبل میں کمی کوتاہی بھی رہ جاتی ہے اور ایک کیمسٹری اور ایک لو مینٹینڈ ہے تو اس میں وہ گزارا کر لے گی. لیکن اگر ٹینجیبل نیڈز تو بالکل پوری ہو رہی ہیں، آپ نے اچھی گاڑی دی ہوئی ہے، اچھا بنگلہ دیا ہوا ہے، ڈرائیور دیا ہوا ہے، پیسے اپنا ATM کارڈ ایسے دیا ہوا ہے، لیکن آپ اس کو ذلیل کرتے ہیں، اس کو گالی گلوچ کرتے ہیں، اس کو ابیوز کرتے ہیں، اس کو مارتے پیٹتے ہیں اور اس کو ایک میڈ بنا کے رکھا ہوا ہے، تو پھر یہ شادی کا جو سواری ہے، یہ جو بوٹ ہے، یہ شور تک نہیں پہنچ پائے گی. یہ بیچ میں ہی لہروں سے ٹکرا کے تباہ و برباد ہو جائے گی. اور اس کی وجہ سے جو اس میں سارے لوگ سوار ہیں یعنی اولاد اور رشتہ دار، وہ تمام تباہ و برباد و ختم ہو جائیں گے.